अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। तो भाई आज इस वीडियो में मैं आपके साथ सेकंड ईयर 12वीं क्लास उर्दू की पेपर स्कीम शेयर करने जा रहा हूँ। आपको पेपर तैयार करने से पहले ये पेपर स्कीम के हिसाब से तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि थोड़ा तैयार करके आप लोग ज़्यादा नंबर ले सकते हैं। इस चीज़ की मैं गारंटी देता हूँ। सारे सबक याद नहीं करने, कितने सबकों के खुलासे हमने करने हैं, सारी तफसीलात बताता हूँ। 100% इसी स्कीम के हिसाब से आपका पेपर आएगा। और फ्री नंबर कैसे मिलते हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये देखो, उर्दू की बुक भी मेरे पास खुली हुई है। सो आपको तमाम डिटेल्स मैं बता देता हूँ क्या और कैसे आपने याद करना है उर्दू का पेपर। आखिरी पेपर है और इंशाल्लाह अगर मेरे अल्लाह पाक ने चाहा और आप लोगों ने मेहनत की तो आपका ये पेपर भी बहुत अच्छा हो जाएगा। सो सेकंड ईयर उर्दू का पेपर है, ये 12th क्लास उर्दू पेडिंग स्कीम है। पहला, पंजाब के जितने भी बोर्ड्स हैं, लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, डेरा गाजी खान, सरगोदा, गुजरांवाला, बहावलपुर, साहिवाल और आज़ाद कश्मीर, ये वाले जो बोर्ड्स हैं ना, इन बोर्ड्स के लिए है ये स्कीम, ठीक है। और रावलपिंडी भी इसमें इंक्लूडेड है। सो सवाल नंबर 1 आएगा हिस्सा नसर। 20 नंबर की आप लोगों की आएगी मरूजी, मतलब 20 नंबर के आएंगे, आपसे पूछ जाएंगे MCQ आज, ठीक है। हिस्सा नसर आएगा MCQ का, ये हिस्सा अस्बाक से आता है। अस्बाक मतलब सबक। 5 नंबर आपके आएंगे सबक में से MCQ। ये मैं आपको दिखाता हूँ, तो पेपर भी दिखाता हूँ ताकि आपको पता चल जाए। उसके बाद मुताबिकत और हरूफ का सही इस्तेमाल। मरूजी के इस हिस्से में मुताबिकत और हरूफ का सही इस्तेमाल के मतलब सवाल होंगे 5 नंबर के। अब ये क्या चीज़ है ये मैं आपको बताता हूँ। तो ये आप लोगों का पेपर है। पहला ये देखिए, पहले जो 5 MCQ है ना, उमर बिन अब्दुल अजीज़ मजहब की डैश थे, यहाँ से लेके डॉक्टर बुरहान ने पहन रखी थी टोपी जर्सी बरसाती, यहाँ तक। ये 5 आपके नसर में से हैं। मुताबिकत और हरूफ के सही इस्तेमाल को मद्देनजर रखते दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें कि क्या का आएगा, की आएगी, के आएंगे, के आएंगे, क्या आएगा, जाएगा, जाएगी, ठीक है। तो ये बहुत आसान है। 5 नंबर ये फ्री के हैं। 3 जवान 2 पूरे और 1 औरत डूब गई। वो सिर्फ ज़हीन नहीं बल्कि होशियार भी है, ठीक है। ये देखिए बहुत आसान है, ठीक है। 5 ये आएंगे, 5 इस तरह के आएंगे। नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ जी, रमूज़ो काफ आएगा। मरूजी के इस हिस्से में रमूज़ो काफ के इस्तेमाल के मुतालिक सवालात होंगे। इस हिस्से में आपने बताना है कि रमूज़ो काफ का इस्तेमाल जो है वो सही किस तरीके से और कैसे किया जाता है, ठीक है। तो आपने ये चीज़ देख रही है यहाँ से, ये कैसे आएगा पेपर में वही मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, रमूज़ो काफ के सूलों का मनहूस खाता रखते हुए दुरुस्त जवाब को इंतखाब करें। 11 से लेकर 15 तक हैं ये, ठीक है। रमूज़ो काफ आपने बताना कि कौन सी लामत आएगी। ये अलामत, ये कौन सी लामत है, ख़त्मे की है, ख़त की है, नदाइया की है, वो वैन की लामत है। ये चीज़ें आपने अच्छे से रिवाइज़ करके जानी है इफ़ यू वांट टू टेक गुड मार्क्स, ठीक है। आपने ये चीज़ें जहन में रखनी है और इंशाल्लाह अगर आपने इस हिसाब से तैयारी की तो अल्लाह पाक ने चाहा और आपने इंशाल्लाह मेहनत की तो बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे। MCQ में से ही आप लोग 17-18 नंबर ले लोगे 20 में से, ठीक है। लेकिन आपको तैयारी किस हिसाब से करना पड़ेगी। उसके बाद अमदादी फ़ेल आएगा। मरूजी के इस हिस्से में अमदादी फ़ेल के इस्तेमाल के मतलब इस सवाल होंगे, ठीक है। अमदादी फ़ेल हमने किसी तरीके से इस्तेमाल करना, जैसे ये देखो वर्ब जिसे कहते हैं इंग्लिश में, वर्ब की फॉर्म में आपने लगानी है कौन सी आएंगे। लेना, बच्चे ने खिलौना लिया, सामान हमसे लेना, तुम खाना खा लो, वक्त पर दवाई लें, तुम खाना खा लो, ठीक है। तुम खाना ले लो या तुम खाना खा लो, तो इसका भी आंसर आएगा। इस हिसाब से 5 MCQs आप लोगों के इस तरीके से पूछ जाएंगे। आई होप यू गोट इट, ठीक है। 20 नंबर के MCQs हैं, सबसे आसान है ये। आप लोगों ने जो जितनी भी आपकी मशकें हैं ना उनके MCQs पढ़ लेने हैं। बाकी इंशाल्लाह अगर आप लोग कहेंगे तो MCQs का प्रॉपर जो है वो गेस्ट पेपर जो है वो आप लोगों के लिए अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो आपने कोशिश करनी है कि जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ चीज़ों को लाजमी तौर पर फॉलो करें। इंशाल्लाह ताला आप लोग बहुत अच्छे मार्क्स ले लेंगे। सो नेक्स्ट चलते हैं जी हम लोग। हमारा जो दूसरा पेपर है, लिखने वाला पेपर, उसकी जान जो कि 80 नंबर का है। अब इसके लिए आपने क्या तैयार करना और क्या छोड़ना है। तो भी आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली यहाँ से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेलेक्ट कर दें। दैन वीडियोस में जाएं। वीडियो में जैसे ही जाएंगे, जो भी आप फिलहाल देख रहे हैं ना सेकंड ईयर की वीडियो जो भी आप देख रहे हैं ये तो आप लोग काइंडली उस वीडियो को लाइक लाजमी कर दें। ये नीचे लाइक का बटन होगा, मैं आपको बता रहा हूँ जस्ट मेथड, ठीक है। यहाँ से आपने लाइक करना है और अगर कोई चीज़ समझ नहीं आ रही तो नीचे कमेंट्स में लाजमी तौर पर पूछना है। इंशाल्लाह उस हवाले से मैं अगली वीडियो में गाइड कर दूँगा, उसके लिए वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड हो जाएगी, सिंपल, ठीक है। तो ये चीज़ आपने लाजमी तौर पर कर देनी है। तो नेक्स्ट चलते हैं जी हम लोग। 80 नंबर का इंशाइया पेपर है। सवाल नंबर 2 है, अलफ ये है, 2 ये है। नज़म के शायर की तशरीह, इस हिस्सा नज़म में से 2 शायर की तशरीह करनी होगी। शायर और नज़म का नमान भी तहरीर करना है। हिस्सा नज़म में 2 अशार आएंगे, ठीक है। 2 अशार की तशरीह करनी है। अब पूछे कितने जाएंगे वो देख लेते हैं। देखें, 2 ही पेपर में आने हैं, 2 के 2 ही आपने करने हैं तो आप लोगों को नंबर मिलेंगे। शायर का नाम भी लिखे और नज़म का नाम।
جیسے کسی قوم کا جب الٹتا ہے دفتر تو ہوتے ہیں منسخ ان میں سے پہلے تو نگر. ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں نے دیکھ لینا ہے کہ آپ لوگوں کی یہ کس بک میں سے ہے, سوری کس نظم میں سے ہے. یہ میں آپ لوگوں کو بک بھی دکھا دیتا ہوں سائڈ پہ, آپ لوگوں کو میں بھی سیکنڈ ایئر کی بک جو ہے وہ دکھ رہی ہوگی. ٹھیک ہے, یہ آپ کے چیپٹرز ہیں, یہ نظمیں آپ کی نظم والا پورشن ہے. ٹھیک ہے, تو موسٹلی جو ہے وہ ایک ہی نظم میں سے آ جاتا ہے, اور کئی دفعہ جو ہے وہ 2 نظموں میں سے علیحدہ بھی پوچھ لیتا ہے وہ. اس کے بعد آئے گا غزل کے شعر کی تشریح آئے گی. 3 اشعار دیے جائیں گے, تینوں کی تشریح کرنی الگ الگ کرنی ہے, آپ الگ الگ کر کے لکھنی ہے. شاعر کا نام لکھنے کا 1 نمبر بھی شامل ہے اس میں. ٹھیک ہے, تو 10 اور 10 20 نمبر کی تشریح آئے گی. سیکنڈ ایئر 12ویں کلاس میں 20 نمبر کی تشریح پوچھی جاتی ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھائی دیتا ہوں. یہ دیکھیں, یہ دوسرا حصہ تشریح کا بے والا. نہ تخت و تاج میں نے لشک و سپاہ میں ہے, تیری نگاہ میں ہے, یہاں تک. اس کے بعد نیکسٹ چلتے ہیں جی. سوال نمبر 3 ہے پیراگراف کی تشریح کرنے میں جو سیاق و سباق ہوتا ہے. سیاق و سباق کے حوالے سے 2 میں سے 1 پیراگراف کی تشریح کرنی ہوگی. سبق کے عنوان اور مصنف کے نام کا 1 نمبر ہوگا. میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں, جتنے بھی چیپٹرز ہیں ان کے مصنفوں کے نام اپنے یاد کر جانے. یہ دیکھیں, حمد مولانا ظفر علی خان, حفیظ صاحب, اسلامی مساوا, یہ نظمیں ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ دیکھیں یہ چیپٹر ہیں آپ کے. مناقب عمر بن عزیز, تشکیل پاکستان, نواب محسن مکی. یہ جو اوتھروں کے نام ہیں نا, شاعروں کے نام ہیں, یہ آپ نے لازمی یاد کر کے جانے ہیں مصنفوں کے نام. ان میں سے تقریباً 5-7 نمبر بنتے ہیں ٹوٹل ملا کے پیپر میں. ٹھیک ہے, اگر میں آپ کو بتاؤں تو ایک آدھا MCQs میں آ جاتا ہے, تشریح میں آئے گا. ٹھیک ہے, 1 نمبر کا 1 نمبر اس میں آئے گا, 1 نمبر سیاق و سباق میں آ گیا. ٹھیک ہے, 1 نمبر نظم میں آیا. دیکھو کتنے نمبر ہو گئے ہیں ابھی, رل ملا کے 5-6 نمبر بنتے ہیں, بعض اوقات اس سے بھی زیادہ آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ نے ان مصنفوں کے نام یاد کر کے جانے ہیں, یہ چیز میری آپ نے یاد رکھنی ہے. ٹھیک ہے, تو 2 آئیں گے. اب کتنے, سیاق و سباق 3 نمبر کا ہوگا, جبکہ پیراگراف 10 نمبر کی تشریح ہوگی. 13 نمبر ہو گئے آپ کے ٹوٹل. اور ایک آپ کا سبق کا نام کا, ایک مصنف کے نام کا, ٹوٹل 15 نمبر کا یہ سیاق و سباق پیپر میں پوچھا جائے گا. یہ دیکھیں 2 آئیں گے پیپر میں. سیاق و سباق کے حوالے سے کسی ایک جز کی تشریح کرنی ہے آپ نے. 2 ہیں آپ نے 1 کرنی ہے, سمپل. ٹھیک ہے, نیکسٹ چلتے ہیں جی. سبق کا خلاصہ لکھنا ہے. 2 سباق میں سے 1 کا خلاصہ لکھنا ہے. مصنف کا نام لکھنے کا بھی 1 نمبر شامل ہے. یہ دیکھیے 1 نمبر اس پہ لگا لیتے ہیں. ایک سبق کا خلاصہ آدھے کتاب میں سے, دوسرے کے آدھے حصے میں سے آتا ہے. اب یہ کیا سسٹم ہے, ٹھیک ہے, یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ دیکھیں, یہ آپ کی بک ہے نا, تقریباً 14 چیپٹر ہیں. تو آپ نے پہلے جسٹ 7 چیپٹروں کے خلاصے تیار کرنے ہیں, یہاں سے لے کے یہاں تک. 100% گارنٹی ہے اس میں سے 1 آئے گا, اور دوسرا خلاصہ جو ہے وہ اس میں سے 1 آئے گا. اسی طرح سیاق و سباق ہوتا ہے, 1 اس میں سے آتا ہے سیاق و سباق کو, دوسرا جو ہے اس میں سے آتا ہے. آپ نے پہلے 7 چیپٹر رٹ لینے ہیں, جو مرضی ہو جائے. انشاءاللہ آپ کا بہت سارا پورشن کور ہو جائے گا. پیپر میں شور سوالات وغیرہ نہیں آتے, وہ آپ نے تیار نہیں کرنے بیٹھ کے. ٹھیک ہے, یہ ٹائم اپنا ضائع نہیں کرنا آپ لوگوں نے. اس کا نظم کا خلاصہ ہے, نظم کا خلاصہ لکھنا ہے, شاعر کا نام لکھنا ہے. اس طرح نظم انشاءاللہ یہ گیسٹ پیپر آپ کو مل جائے گا. مضمون آئے گا 20 نمبر کا, موسٹ امپورٹنٹ. دیے گئے 3 عنوانات میں سے کسی ایک عنوان پر مضمون لکھنا ہے. 3 مضمون آئیں گے پیپر میں, جیسے یہ دیکھیں, محسن انسانیت, وبائی امراض اور ان کا سدباب, ماحولیاتی آلودگی. 3 ہیں, آپ نے اس میں سے کوئی 1 لکھنا ہے. تقریباً 5 سے 6 صفحوں کا آپ نے لکھنا ہے, ساتھ کوٹیشن ایڈ کریں. انشاءاللہ آپ لوگوں کو 15, 16, 17 نمبر مل جائیں گے. اس کے بعد سوال نمبر 7 ابھی خط لکھنا نہیں دیے گئے موضوع پر خط لکھنا ہوگا. ٹھیک ہے, شکریہ اللہ پاک, آپ سب کو ڈھیروں کامیابی نہیں. اب خط کیا چیز ہے, اپنے دوست سہیلی کی شادی میں شرکت کی دعوت قبول کرتے ہوئے شادی میں غیر اسلامی رسومات سے بچنے کی تلقین کے لیے خط لکھنا ہے. یہ اپنے پاس سے لکھنے والا ہوتا ہے, آپ نے جسٹ اوپر والا اور نیچے والا پورشن صحیح لکھنا ہے. باقی یہی آپ لوگوں کی پیپر اسکیم تھی, آپ نے یہ فالو کر کے چلنا ہے جو میں نے بتایا ہے. جتنے چیپٹر میں نے بتائے ہیں انشاءاللہ اگر آپ نے چیز کو فالو کیا تو دیکھیے گا آپ لوگ سب سے زیادہ نمبر لے لیں گے کلاس میں. اللہ پاک آپ سب کو ڈھیروں کامیابیاں دے, اور اللہ کرے تمام بچے جو کہ چینل سے تیاری کرتے ہیں وہ بہت اچھے نمبر سے پاس ہو رہے ہیں. سو بھائی جاتے جاتے یہاں سے آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے, اور چینل پر نئے ہیں تو بھائی لازمی طور پہ یہ دیکھیں, میرے ساتھ سبسکرائب کر دیں تاکہ نیکسٹ بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بہت ہیلپنگ مٹیریلز, ہیلپنگ چیزیں جو ہیں وہ جو آپ لوگوں کو آگے لائف میں کام آئیں گی, آپ لوگوں کو اسٹڈی میں کام آئیں گی, وہ اپلوڈ ہوتی رہیں گی. سو یہاں سے سبسکرائب کیجیے گا, ہمیں موٹیویشن ملتی ہے, اور جتنی سے ہم نے اپنی محنت کی ہے تو بھی ہمارے لیے بھی حق بنتا ہے کہ آپ لوگ ہمارے ویڈیوز کو لائک شیئر کر دیا کرو, اور بھی سبسکرائب وغیرہ کر دیا کرو. یہاں سے سبسکرائب کر کے بیل کو آل پہ سیٹ کر دینا ہے. سو دعاؤں میں آپ لوگ کو یاد رکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اور انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو آپ لوگ بہت اچھے نام پر لے لو گے. بیسٹ وشز فار یو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں گیسٹ پیپر اور MCQs کی سیپریٹ ویڈیو اپلوڈ ہو جائے گی.